Assalamu alaikum. Today our topic is print culture and the French Revolution. Many historians have argued that print culture created the conditions within which French Revolution occurred. There are three arguments. The first is print popularized the idea of the Enlightenment. Thinkers collectively their writings provided a critical commentary on tradition, superstitions, and despotism. The second one, print created a new culture of dialogue and debate. All values, norms, and institutions were re-evaluated. The third one is outpouring of literature that mocked the royalty and criticized their morality. जहाँ तक प्रिंट कल्चर और फ्रेंच रेवोल्यूशन का तल्लक है, पिछली वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि फ्रांस के एक नॉवलिस्ट थे लुईस सेबेस्टियन मर्सियर, जिन्होंने पहले ही से डिक्लेयर किया था कि द प्रिंटिंग प्रेस इज़ द मोस्ट पावरफुल इंजन ऑफ प्रोग्रेस एंड पब्लिक ओपिनियन इज़ द फोर्स दैट विल स्वीप डेस्पोटिज्म अवे। कि प्रिंटिंग प्रेस जो है एक ऐसी ताकतवर चीज़ साबित हो जाएगी तरक्की की राह में जो डेस्पोटिज्म को ख़त्म कर देगी, यानी कि तानाशाही जो सेल्फ रूल था, रूलर्स का लार्ज पावर्स जो थे उनके पास थे, ये तमाम चीज़ें जो हैं ख़त्म हो जाएंगी। और ऑलरेडी मर्सियर ने प्रोक्लेम किया था, ट्रेम्बल देयर फॉर टायरेंट्स ऑफ द वर्ल्ड, ट्रेम्बल बिफोर द वर्चुअल राइटर, यानी कि एक ऐसी चीज़ पहुंच जाएगी लोगों के पास जिससे बड़े बड़े जो रूलर होंगे वो कांपते हुए थरथराते हुए भाग जाएंगे, दुनिया छोड़ के भाग जाएंगे। तो यही कुछ असर जो था वो फ्रेंच रेवोल्यूशन में पड़ा। तो यहाँ पे हम डिस्कस करने जा रहे हैं इम्पॉर्टेंट रोल ऑफ प्रिंट टू ब्रिंग फ्रेंच रेवोल्यूशन, कि फ्रेंच रेवोल्यूशन का कितना यानी कि इसका प्रिंट कल्चर का कितना इम्पॉर्टेंट रोल रहा है फ्रेंच रेवोल्यूशन लाने में, फ्रेंच में, फ्रांस के अंदर इनकलाब लाने में। तो बहुत सारे हिस्टोरियंस ने प्रिंट के बारे में बहुत सारी कंडीशंस बताई हुई हैं, क्रिएट की थी। तो यहाँ पे कुछ आर्ग्यूमेंट्स हैं। तो सबसे पहले है कि प्रिंट की वजह से जो लोगों में ज्ञान आया, एनलाइटनमेंट आई, यानी कि थिंकर्स ने जो अपने आइडियाज़ बुक्स में पेश किए थे, तो लोगों ने जब वो पढ़े तो वो वहाँ के जो ट्रेडिशंस थे, सुपरस्टिशन सिस्टम जो था और डेस्पोटिज्म जो था, उसके ख़िलाफ़ एहतजाज करने लगे, क्रिटिसाइज़ करने लगे। तो जिसका नतीजा ये निकला कि वो लोग जो थे वो डिमांड करने लगे कि रीज़न एंड रैशनैलिटी, कि हम लोग अपनी मर्ज़ी से जो चीज़ भी करें, हमें अख्तियारात हों, हम लोग इन रूलर्स के पावर्स के नीचे नहीं आएंगे, हम लोग यानी कि अपनी मर्ज़ी के हिसाब से जो चाहेंगे वो करेंगे। तो काफ़ी यानी कि इंस्पायर हुए लोग डिफरेंट राइटर्स की राइटिंग्स को पढ़कर। तो उसके बाद सेकंड नंबर पे है कि प्रिंट क्रिएटेड ए न्यू कल्चर ऑफ डायलॉग एंड डिबेट, कि प्रिंट की वजह से लोग जो थे वो एक नए कल्चर की तरफ यानी कि गामज़न हो गए, मुख्तलफ़ डिबेट्स के पीछे पड़ गए, लोग पढ़ाई के पीछे पड़ गए। तो उनके जहन जो थे वो दूसरी चीज़ों की तरफ दाखिल हो गए और वो मुख्तलिफ़ चीज़ों को रीएवालुएट करने लगे कि उनके अंदर इतनी ताकत आ गई कि वो वहाँ पे जो नॉर्म्स उन्होंने इम्प्लीमेंट किए थे
ان کے بارے میں مداخلت کرنا انہوں نے شروع کر دی کہ وہ اپنے پاور سے انہیں ری ایویلویٹ کریں گے، ریکگنائز کریں گے کہ کیا جن چیزوں کو وہ مان رہے ہیں، جن آئیڈیاز کو وہ مان رہے ہیں، کہ واقعی وہ ان کے ماننے کے لائق ہیں یا نہیں ہیں۔ تو تھرڈ ہمارا آرگیومنٹ تھا کہ 1780s کے دوران بہت سارا لٹریچر جو تھا وہاں پہ اس دوران کا وہ کرٹیسائز کر رہا تھا مورلٹی کے اوپر۔ تو اس یعنی کہ پروسیس کو لے کر وہاں پہ بہت زیادہ یعنی کہ سوال اٹھنے لگے، چونکہ منارکل گورنمنٹ تھی، سوشل آرڈر وہاں کا تھا، تو وہاں پہ جب بکس کے ذریعے، ریٹن میٹیریل کے ذریعے وہاں پہ کارٹون چھپنے لگے، کیریکیچرز یعنی کہ کسی پولیٹیکل لیڈرز کے خصوصی طور پر اس کی پکچرز یعنی کہ کارٹونز کی شکل میں لوگوں کے پاس پہنچنے لگی، تو لوگوں کو کافی خوشی ہوئی کہ لوگ یہاں تک کہ یعنی کہ ان لیڈروں کو بھی، ان یعنی کہ منارکل سسٹم کو بھی لوگ چھوڑتے نہیں ہیں۔ تو لوگوں کے اندر ایک خوشی آ گئی، ایک ایسے سینٹیمنٹس آ گئے جو کہ ان منارکل گورنمنٹ کے خلاف تھے۔ تو یہ تمام چیزیں دیکھتے ہوئے جب بہت سارے آئیڈیاز لوگوں نے وولٹائر اور روسو کے پڑھے، تو لوگوں نے وہاں کا جو منارکل سسٹم تھا اسے ایکسپوز کیا، چرچ پروپیگنڈا تھا، تو انہوں نے یعنی کہ اس کو ایکسپوز کیا۔ تو لوگ جو تھے اس یعنی کہ اس پرنٹ کلچر کی وجہ سے اتنے زیادہ یعنی کہ انہوں نے اس چیز کو ایکسیپٹ کیا اور اتنے انفلوئنس ہو گئے یعنی کہ انفلوئنسڈ ہو گئے کہ تمام چیزیں وہ جو مطلب چیزیں تھیں لوگوں نے اپنے اندر لائی، اور تمام جو خراب چیزیں تھیں لوگوں نے اس دور میں ان چیزوں کو باہر نکالا۔ تو یہ تمام سسٹم جو تھا اس کی وجہ سے یعنی کہ اس پرنٹ کی وجہ سے فرانس کے اندر ایک ریولوشن آیا۔ لوگ جو تھے دیکھتے دیکھتے لوگوں کے اندر بہت زیادہ تبدیلی آ گئی، لوگوں نے تمام جو بھی غلط کام ہو رہے تھے ان تمام غلط کاموں کو باہر نکال دیا۔ شکریہ۔